वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नौजवानों के लिए PM यूथ लोन स्कीम का इजरा कर दिया। मुल्क भर के नौजवान तबके को कारोबारी मौके के लिए कर्जे दिए जा रहे हैं। नौजवानों को दिए गए कर्जे 2013 के यूथ लोन प्रोग्राम का तसलसल है। नौजवानों को मौके फराहम किए जाएं जिनकी सलाहियतों से भरपूर इस्तेफादा किया जा सकता है। नौजवान तबके की फलाह बहबूद के लिए ये प्रोग्राम मोहम्मद नवाज शरीफ के विजन का तसलसल है। माली मुश्किलात के बावजूद मुल्क के नौजवान तबके की हर मुमकिन मदद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ हमेशा अवाम के दिलों में रहे। हमेशा साजिशों से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत गिराई गई। इमरानी टोले ने मुल्क को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया। साजिश फितना खान के खिलाफ नहीं, मुस्लिम लीग नून के कायद के खिलाफ हुई। सरगोधा के अवाम ने हमेशा मुस्लिम लीग नून का साथ दिया। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज की ज़ेर क़यादत इंतखाबी मुहिम का आगाज कर चुकी है। इंतखाबात में सियासी मुखालफीन का डट कर मुकाबला करेंगे। इंतखाबात में फितने और इसके टोले को शिकस्त देकर पंजाब में हुकूमत बनाएंगे। फितने खान का एजेंडा मुल्क में अदम इस्तेहकाम और इंतशार के सिवा कुछ भी नहीं। मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की राय है कि आम इंतखाबात अपने मुकर्ररा वक्त पर होने चाहिए। मुल्क के माशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का सरगोधा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन से मुतालिक अज खुद नोटिस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत। PTM जमातों, अटॉर्नी जनरल पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट जनरल्स, पाकिस्तान बार समेत दीगर को नोटिस जारी। सूबाई असम्बलियाँ तहलील होने की वजूहात को आइन की कसौटी पर परखने की जरूरत है। बेंच अरकान के रिमार्क्स। आइनी मामला है, अदालत इसे ऐसे ही रहने नहीं दे सकती। अदालत आइन की खिलाफ वर्जी की किसी तौर इजाजत नहीं दे सकती। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल। 9 रुकनी बेंच ने समाअत कल तक मुलतवी कर दी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का खैबर पख्तूनख्वा पुलिस समेत सिक्योरिटी इदारों की खिदमात और कुर्बानियों को खिराज अकीदत। वज़ीर आला हाउस पेशावर में इजलास, निगरान वज़ीर आला और सूबाई हुकाम की शिरकत। सदर ममलिकत को दहशत गर्दी की रोकथाम के इक़दामात और सूबे की मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग। इमरान खान को बाकायदा मंसूबे के तहत इक़्तिदार में लाया गया। इमरान खान का एजेंडा है कि मुल्क में माशी अदम इस्तेहकाम और इंतशार पैदा हो। इमरान खान को आइनी तरीके से ओहदे से हटाया गया। हुकूमत को महंगाई और अवामी मुश्किलात का इदराक है। हुकूमत ने किफ़ायत शारी मुहिम खुद से शुरू करने का फैसला किया है। माशी इस्तेहकाम के लिए हंगामी फैसले किए जा रहे हैं। वफाकी वज़ीर शाज़िया मरी। दो दिन जेल में ज़ारो कतार रोने वालों को हथकड़ी चूमने की बातें जेब नहीं देती। उस्ताद पलस्तरवी कब जेल जाने की तारीख देंगे? कौम वो ऐलान सुनना चाहती है। जेल भरो तहरीक में भी जेब भरो तहरीक वाला मिसाली जज्बा दिखाएं। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी अताउल्लाह तारड़ का फवाद चौधरी के बयान पर रद्द-ए-अमल। मकबूजा जम्मू कश्मीर में सानिया कननो पुरशपुरा को 32 बरस बीत गए। वाक़े के मुजरिम आज़ाद, मुतासरीन इंसाफ के मुंतज़िर। काबिज़ फोर्सेज ने 32 बरस कबल 100 ख़वातीन की आबरू रेज़ी की थी। हुर्रियत रहनुमाओं का आलमी बिरादरी से इंसानी हुकूक की पामालियों को रोकने का मुतालिबा। नाज़रीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज़ान मगरिब का वक्त हुआ चाहता है।
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ کی آگ سے بچو صدقہ دے کر وہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ بریک کے بعد پروگرام میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پرائم منسٹر یوتھ لون اسکیم کے تحت نوجوانوں میں چیکس تقسیم کیے ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ زراعت اور چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کے لیے یہ قرضے ان کے 2010 کے لیگی حکومت کے پروگرام کا تسلسل ہیں۔ تفصیل بتا رہے ہیں اکرام اللہ محسود۔ اسلام آباد میں پی ایم یوتھ لون اسکیم کے تحت چیکس تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ قرضوں کے اسکیم کا آغاز انہوں نے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے پنجاب سے کیا تھا، جس کو اب ملک بھر تک پھیلایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت آج جو قرضے دیے گئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ تسلسل ہے 2013 کا، جب وزیر اعظم نواز شریف نے پورے پاکستان میں نوجوانوں کے لیے، قوم کے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے یہ ایک انتہائی پروڈکٹیو قرضوں کی اسکیم کا اجرا کیا، اور جس سے پاکستان کے طول و عرض میں اربوں روپے کے قرضے تقسیم کیے گئے، اور اس کا پاکستان کی معیشت کو اور ہمارے بے روزگار نوجوانوں کو بے پناہ فائدہ ہوا۔ یہ اسکیم ہم نے پہلے صوبہ پنجاب سے اس کا آغاز کیا تھا۔ بولان گاڑی اور راوی گاڑی 75,000 گاڑیاں ہم نے بے روزگار بچوں اور بچیوں کو تقسیم کی تھیں، اور جس کی ریکوری
99% थी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क में बड़े कारोबारी हजरात ने बदकिस्मती से अक्सर कर्जे माफ कराए, जिनके बायस मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचा, जबकि इसके बरअक्स नौजवानों का किरदार काबिल सताइश है। उनके रोजगार में दिलचस्पी और किस्तों की अदायगियों की शरह 99% रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान की आबादी का 75% नौजवानों पर मुश्तमिल है। वक्त का तकाजा है कि नौजवानों को अहमियत दी जाए और उन्हें सस्ते कर्जे फराहम किए जाएं। हमारी नौजवान नस्ल, हमारा पाकिस्तान का मुस्तकबिल, वो बड़े एक पुरज़्म बच्चे हैं। उनके दिलों में पाकिस्तान की मोहब्बत कूट कूट के भरी है और उनको ये मौक़े फराहम किए जाएं तो अल्लाह ताला के फज़ल करम से पाकिस्तान को उस मुकाम पर पहुंचाएंगे जिसका ख्वाब हज़रत कायद आज़म ने देखा था। और आपको लैपटॉप्स पूरे पाकिस्तान में, पहले वो पंजाब में दिए जाते थे, अब इंशाअल्लाह पूरे पाकिस्तान में लैपटॉप्स मेरिट पर तकसीम होंगे। 1 लाख की इसकी तादाद है। इंशाअल्लाह आइंदा इसकी तादाद और बढ़ाएंगे। यही लैपटॉप कोविड के ज़माने में तालीम का ज़रिया बन गए थे। तो मैंने पहले भी कहा था, आज फिर कहता हूँ कि मैं उनको लैपटॉप दे रहा हूँ, क्लाशनकॉफ नहीं दे रहा। उमूर नौजवानान के बारे में वज़ीर-ए-आज़म की मावन खुसूसी शीज़ा फातिमा ने कहा कि पीएम यूथ लोन स्कीम के तहत अब तक 80 करोड़ रुपए तकसीम किए गए हैं, जो ज़राअत और छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार में इस्तेमाल किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस मौके पर फ्रीलांस कार्ड का भी इजरा किया, जो नौजवानों के लिए रोजगार के हसूल में आसानियां पैदा करेगा। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि माशी मुश्किलात में आवाम से यकजहती और माशी बोझ बांटना किफ़ायत शारी के हवाले से हुकूमती अज़्म का अक्कास और क़यादत ने इसकी ज़ाती मिसाल कायम की है। अपने ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इज्तिमाई कोशिशों से ही मुल्क को मौजूदा चैलेंजेस से निकाला जा सकता है। किफ़ायत शारी काबीना की रज़ाकाराना तनख्वाहें और मरात न लेने से शुरू होती है। काबीना अरकान के इस इक़दाम से सालाना 200 अरब की बचत होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो इत्तेहादियों की जानिब से हिमायत पर शुक्रगुजार हैं और अमल दरामद की खुद निगरानी करेंगे। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का कहना है कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने हमेशा अवाम के दिलों पर राज किया है और मुस्लिम लीग नून हमेशा अवामी खिदमत का सिलसिला जारी रखे रही। मरियम नवाज कहती हैं कि मुस्लिम लीग नून इलेक्शंस की तैयारी के लिए मैदान में उतर चुकी है। मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद पाकिस्तान भर में किया जा रहा है। इसी सिलसिले में सरगोदा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए मरियम नवाज का ये कहना है कि साजिश इमरान खान के खिलाफ नहीं, साजिश साबिक वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ हुई। मोहम्मद नवाज शरीफ लीडर है जिसने बेटी का हाथ थामते हुए कारकुनों को ढाल बनाए बगैर ही गिरफ्तारी दी थी, अपने ख़ानदान की कुर्बानी दी। दूसरी जानिब इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान कारकुनों को गिरफ्तारी देने पर मजबूर कर रहा है, जबकि खुद बिल में छुप कर बैठा है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज की क़यादत में इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर चुकी है और इंतखाबात में सियासी मुखालफिन का डट कर मुकाबला करेंगे। सरगोदा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में वज़ीर दाखिला ने कहा कि इंतखाबात में फितने और उसके टोले को शिकस्त देकर पंजाब में हुकूमत बनाएंगे। फितना खान का एजेंडा मुल्क में अदम इस्तेहकाम और इंतशार के सिवा कुछ भी नहीं। उन्होंने कहा कि मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की राय है कि आम इंतखाबात अपने मुकर्ररा वक्त पर होने चाहिए। वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में वज़ीर दाखिला ने कहा कि मुल्क के माशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के आम इंतखाबात के हवाले से अज खुद नोटिस में PTM की तमाम जमातों, अटॉर्नी जनरल पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट जनरल्स और पाकिस्तान बार काउंसिल समेत मुतल्लिका फरीकों को नोटिस जारी कर दिए हैं। मज़ीद क्या तफसीलें बताएंगे इजाज़ हुसैन। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के आम इंतखाबात के हवाले से आज खुद नोटिस में PTM की तमाम जमातों, अटॉर्नी जनरल पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट जनरल्स और पाकिस्तान बार काउंसिल समेत मुतल्लिका फ़रीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए हैं कि इसकी समाअत कल फिर होगी।
صدر ڈاکٹر عارف الوی کو وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں خیبر پختونخوا کی مجموعی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں صوبے میں سیکیورٹی کے مختلف پہلوؤں اور دہشت گردی کی وجوہات اور روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات پر بھی بریفنگ دی گئی۔ صدر مملکت نے خیبر پختونخوا پولیس سمیت سیکیورٹی اداروں کی خدمات اور قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ متوازن غذا اور ورزش صحت اور معاشرے کے لیے ناگزیر ہے۔ ہمیں اپنے طرز عمل اور عادات و اطوار میں تبدیلی لا کر ایک صحت مند زندگی کی بنیاد رکھنا ہوگی۔ پشاور میں غیر متعدی امراض پر بین الاقوامی پبلک ہیلتھ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر نے کہا کہ قومی ترجیحات طے کر کے عوام کو امراض سے بچاؤ کے لیے آگہی دینا ضروری ہے۔ آپ ایلیٹ ہیں، لہذا میری آپ سے درخواست ہے کہ اپنے پیشے کے ساتھ بھی وہ کام کریں جس کے اندر عوام کے ساتھ عوام کو آپ اپنے ساتھ اٹھائیں۔ اس پریونشن میں پیسہ نہیں چاہیے، اس پریونشن میں وی ڈونٹ نیڈ دی ایڈ آف اینی کنٹری، اٹس جسٹ این انٹلیکچوئل ایکسرسائز۔ کنونس دا پیپل دیٹ دیز تھنگز ہیو ٹو بی ڈن، ادروائز تمہارا اپنا نقصان ہے۔ انٹلیکچوئل ایکسرسائزز ہیں مفت کی، جس میں ہماری وراثت موجود ہے، کنزرویشن کا ہو، فزیکل فٹنس کی ہو، طہارت نصف ایمان ہے۔ یہ جو چیزیں وراثت میں ہیں، ان کو کم سے کم ہم لوگوں کے اندر پرچار کر کے ایکسپلائٹ کر کے اس ملک کو صحت مند ملک پاکستان بنا سکتے ہیں۔ تخفیف غربت اور سماجی تحفظ کے وفاقی وزیر شازیہ مری کہتی ہیں کہ عمران نیازی اپنی انتشار اور ضد کی پالیسی کے تحت پاکستان کو معاشی اور سیاسی طور پر عدم استحکام کرنے پر تلا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اتحادی حکومت سخت مگر ناگزیر فیصلوں سے ملک کو معاشی گرداب سے نکالنے کی پوری کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں کہی۔ تفصیل جانیں گے ارسلان اسد سے۔ وفاقی وزیر شازیہ مری کا کہنا تھا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عمران نیازی کسی بیرونی ایجنڈے کے تحت پاکستان کو عدم مستحکم کرنے کی پالیسی پر عمل پہ رہا ہے۔ ایک شخص بضد ہے انتشار پھیلانے پر، ایک شخص بضد ہے کہ اس نے پاکستانی قوم کو چین سے بیٹھنے نہیں دینا۔ جب وہ 4 برس حکمرانی کر رہا تھا تب بھی اس نے لوگوں کو چین سے بیٹھنے نہیں دیا۔ آج بھی وہ ایک لاڈلا، وہ ایک ضدی شخص جو ہے وہ اس ملک میں انتشار ہی پھیلا رہا ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان کو معاشی اور سیاسی استحکام سمیت متعدد چیلنجز کا سامنا ہے، اسی لیے وفاقی کابینہ نے فیض شاری کی پالیسی اپنانے کا اعلان کیا۔ آصف علی زرداری صاحب نے اپنے آفس میں بیٹھ کر جو ایک کالا داغ تھا اس ملک کی تاریخ میں، اس کو مٹایا۔ 18ویں ترمیم ہوئی، اس کے بعد بھی ترامیم ہوئی تاکہ اس آئین میں موجود اداروں کو مضبوط کیا جائے۔ شازیہ مری نے کہا کہ نیازی صاحب نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنائیں گے، تاہم جب اقتدار ملا تو بنی گالہ سے دفتر تک ہیلی کاپٹر پر آنا جانا شروع کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ عمرانی دور میں اربوں روپے کھائے گئے اور رشوت میں ہیرے کی انگوٹھیاں لی جاتی رہیں۔ ارسلان صدقی خیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ 2 دن جیل میں زار و قطار رونے والوں کو ہتھکڑی چومنے کی باتیں زیب نہیں دیتی۔ استاد پلستروی کب جیل جانے کی تاریخ دیں گے؟ قوم وہ اعلان سننا چاہتی ہے۔ فواد چودھری کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ جیل بھرو تحریک میں بھی جیب بھرو تحریک والا مثالی جذبہ دکھائیں، ضمانتیں کروا کر جیل بھرو تحریک کا اعلان کرتے ہیں، گرفتاری دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں پولیس نے ایکشن کیا تو چھوڑیں گے نہیں۔ ایک طرف عدالتوں سے مسلسل ریلیف اور دوسری طرف ذرا سی تاخیر پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری۔ انصاف کا یہ دوہرا معیار نہیں چلے گا، قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما عابد شیر علی نے کہا کہ کیا مسلم لیگ نون کے لوگ ملک دشمن ہیں جو ان پر مقدمات بنائے گئے؟ ہمارا مطالبہ ہے کہ جن ججز پر ہمارے تحفظات ہیں انہیں ہمارے کیسز سے الگ کیا جائے، نیا بینچ تشکیل دے کر جو مرضی فیصلہ دیا جائے۔ عابد شیر علی نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری ہے کہ وہ 90 روز میں الیکشن کروائے۔ میں پوچھتا ہوں کہ کیا 90 دن پورے ہو چکے ہیں؟ سپریم کورٹ کے فیصلے موجود ہیں کہ ایگزیکٹو کے اختیار میں دخل اندازی نہیں کی جا سکتی۔ لیگی رہنما نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت کے خلاف عدلیہ کو دباؤ میں لا کر فیصلے کروانے کے ثبوت سب کے سامنے آ چکے ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل کروا کر ملک کی ترقی کا راستہ روکا گیا، جبکہ عمران خان نے IMF سے معاہدہ کر کے ملک کی خود مختاری اور عزت کو سرے بازار نیلام کیا۔ موجودہ معاشی حالات اسی معاہدے کا نتیجہ ہیں۔
रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना मशहूद ने कहा है कि इमरान खान की जेल भरो तहरीक भी नाकाम होगी। ये मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम चाहते हैं। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए राना मशहूद ने कहा कि मुल्क के माशी इस्तेहकाम के लिए सबको मिलकर काम करना चाहिए। नौजवानों को मौके फराहम करने से मुल्क आगे बढ़ेगा। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि तोशाखाना गिरफ्तारी से बचने के लिए इमरान खान ने जेल भरो तहरीक का शोशा छोड़ा है। एक बयान में उनका कहना था कि 1.5 करोड़ से जायद आबादी वाले शहर लाहौर से कल सिर्फ 77 अफराद ने गिरफ्तारी दी है। इससे ये साबित होता है कि इनकी धरनों और लॉन्ग मार्च की तरह जेल भरो तहरीक भी नाकाम हो गई है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान देरीना ताउन की अहमियत और शराकतदारी को मुतनव्वे और कसीर जहती बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। अमरीकी सेनेट में अक्सरियती रहनुमा सेनेटर चक शूमर की क़यादत में डेमोक्रेटिक पार्टी के वफ़द से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान पार्लिमानी तबादले सियासी सतह पर एक दूसरे के नुक्ता नज़र को समझने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन के मौक़े का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म ने मज़ीद मजबूत और बाहमी तौर पर फ़ायदेमंद दो तरफ़ा इक़्तिसादी शराकतदारी कायम करने की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने 2022 के सैलाब में पाकिस्तान के अवाम के साथ ताउन, यकजहती और पाकिस्तान के बारे में आलमी माहौलियाती कॉन्फ्रेंस में शिरकत पर अमरीका का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात में अफ़गानिस्तान और मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने अमरीकी कांग्रेस पर जोर दिया कि वो कश्मीरी अवाम के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाने और भारत में मुस्लिम मुखालिफ इंतहा पसंदी की बढ़ती हुई लहर के खिलाफ भरपूर किरदार अदा करे। सेनेटर चक शूमर ने वफ़द की जानिब से वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा करते हुए वसीतर ताउन के ज़रिए मुख्तलिफ जहतों में पाक अमरीका दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने का अयादा किया। लाहौर में इंसदार दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने जेल भरो तहरीक में पुलिस की गाड़ी तोड़ने के इल्ज़ाम में PTI रहनुमा इब्बाद फारूक को 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि पंजाब हुकूमत की तरफ से माल रोड पर दफ़ा 144 का नफाज है, जिसके बावजूद इबाद फारूक ने साथियों के साथ मिलकर पुलिस की गाड़ी पर डंडों से हमला किया और तोड़ फोड़ शुरू कर दी। पुलिस वैन के ड्राइवर को जान से मारने की धमकियां भी दी। वफाकी वज़ीर IT सैयद अमीनुल हक ने कहा है कि मुल्क के दूर दराज इलाकों में ब्रॉडबैंड को तरवीज दे रहे हैं। इस्लामाबाद में IT एंड टेलीकॉम शो की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि सरमायाकारों के लिए कारोबार में आसानियों के लिए खुसूसी इक़दाम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस मरतबा होने वाली मरदमशुमारी डिजिटल होगी। IT सेक्टर की तरक्की के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ लेकर चल रहे हैं। किसी भी ऐप या वेबसाइट को बंद करना मुल्क की तरक्की के लिए नुकसानदेह होगा। वज़ारत IT किसी भी तरक्की के रास्ते को मसलूत नहीं करेगी। मिनिस्ट्री ऑफ IT का विजन है स्मार्टफोन फॉर ऑल। अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान में 30+ कंपनी मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग कर रही हैं। स्टार्टअप के लोगों को, फ्रीलांसर को हमेशा हर जगह पर फैसिलिटेट किया जाए, उनको जैसे ऐसा माहौल फराहम किया जाए जहां वो पैसे को प्लस नहीं करे बल्कि मल्टीप्लाई करे। उससे फायदा मुझे नहीं होगा, मेरे मुल्क को होगा। वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर ने अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए तिजारती और कारोबारी उमूर दिलावर सैयद से पाकिस्तानी सफारतखाना वाशिंगटन में मुलाकात की। मुलाकात में पाक अमरीका दो तरफा तिजारती ताल्लुकात को बढ़ाने के ज़राए और तरीक़ाकार पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी और अमरीकी कंपनीज के कारोबारी ऑपरेशन समेत अमरीका के लिए पाकिस्तान की बरामदात से मुताल्लिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। कारोबार से मुताल्लिका मामलात और रेगुलेटरी उमूर भी ज़ेर बहस आए। वज़ीर तिजारत पाक अमरीका तिजारती सरमायाकारी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट के वजारती इजलास में शिरकत के लिए वाशिंगटन DC का दौरा कर रहे हैं। इजलास कल मुनक़िद होगा। तर्जुमान दफ्तर खारिजा मुमताज़ ज़हरा बलोच ने कहा है कि वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की सरबराही में पाकिस्तानी वफ़द ने अफगानिस्तान में अबूरी हुकूमत की क़यादत से मुलाकातें की। हफ्तावार ब्रीफिंग में तर्जुमान ने कहा कि वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार पाक उज़्बेक इजलास IGC में शिरकत के लिए आज उज़्बेकिस्तान के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। मुमताज़ ज़हरा बलोच ने कहा कि पाकिस्तान OIC के तहत 8 मार्च को ख़वातीन के हवाले से इजलास की सदारत करेगा, जिसमें OIC ममालिक की ख़वातीन के किरदार पर बात होगी।
ان کا کہنا تھا کہ پاکستان بھارت کے غیر قانونی قبضے کے شکار مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر آواز بلند کرتا رہے گا۔ ناظرین، ملک کی ترقی میں خواتین کا اہم کردار۔ اسلام آباد میں 4 سے 5 مارچ تک ہر ہنر کے عنوان سے نمائش سجے گی۔ شمالی علاقوں کی روایتی اشیاء کے اسٹالز لگیں گے، روایتی رقص بھی پیش کیے جائیں گے۔ سیکرٹری اطلاعات شاہرہ شاہد کا کہنا ہے کہ ملکی ترقی کے لیے خواتین کو بااختیار بنانا ضروری ہے۔ پاکستان کی آبادی کا 51% خواتین ہیں جن کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ رپورٹ کر رہی ہیں مریم ملک۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان اور اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے اشتراک سے بااختیار خواتین ہر ہنر کے عنوان سے پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر میں 4 سے 5 مارچ کو 2 روزہ نمائش سجے گی۔ نمائش میں ملکی ثقافت کے رنگ بکھریں گے، فنکار علاقائی رقص پیش کریں گے۔ نمائش میں 130 سے زائد دستکاری، جیولری سمیت مختلف اشیاء کے سٹالز لگائے جائیں گے۔ بچوں کی تفریح کا اہتمام بھی ہوگا۔ سیکرٹری اطلاعات شاہرہ شاہد کا کہنا ہے کہ مردوں کو چاہیے کہ وہ خواتین کے ہنر کو سامنے لانے میں تعاون کریں۔ خواتین کے لیے بہترین کاروباری مواقع فراہم کرنا حوصلہ افزا ہے۔ خواتین کے لیے ایک الگ ایونٹ ہونی چاہیے اور ان کو یہ اپرچونٹی ہمیں دینی ہے ہر حال میں کہ وہ آگے آئیں، آگے بڑھیں اور اپنا جو ٹیلنٹ ہے جو میرے خیال میں بے شمار ہے اور صرف چھپا ہوا ہے، سو ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس کو آگے لائیں، ان کو ایک اپرچونٹی دیں۔ اسلام آباد چیمبر کے صدر احسن بختاوری نے کہا کہ ملکی معاشی ترقی کے لیے خواتین کو با اختیار بنانا ضروری ہے۔ خواتین ہماری کل آبادی کا نصف ہیں، لہٰذا ملک کے پائیدار ترقی کے حصول کے لیے زیادہ سے زیادہ خواتین کو قومی دھارے میں لانا ضروری ہے۔ اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری خواتین کو معاشی طور پر با اختیار بنانے اور خواتین انٹرپرینیورز کی حوصلہ افزائی کے لیے ضروری اقدامات کرتا رہتا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے بتایا کہ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کی نمائندگی کم ہونے کی وجہ سے اسلام آباد میں نمائش کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ مریم ملک، پی ٹی وی نیوز، اسلام آباد۔ اور ناظرین، انسان ہے کنن پوشپورہ کو 32 سال مکمل ہو گئے۔ 1991 میں اس دن بھارتی فوج نے ضلع کپواڑہ کے گاؤں کنن پوشپورہ میں 100 سے زائد بے گناہ کشمیری خواتین کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی۔ بھارتی حکومت نے سانحے کو پروپیگنڈا قرار دے کر بھارتی فوج کو بری الذمہ قرار دے دیا تھا۔ عالمی حقوق کی بین الاقوامی تنظیمیں بھارتی حکومت سے سانحے کی تحقیقات کا کئی بار مطالبہ کر چکے ہیں۔ 32 سال گزرنے کے باوجود کنن پوشپورہ کے مجرمان بھارتی ریاستی سرپرستی میں آزاد ہیں۔ بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں نظر بند کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما اور تحریک شباب المسلمین کے چیئرمین مولوی بشیر عرفانی نے افسوس کا اظہار کیا کہ کئی دہائیاں گزرنے کے باوجود سانحہ کنن پوشپورہ کے متاثرین آج بھی انصاف کے منتظر ہیں۔ بشیر احمد عرفانی نے جیل سے ایک پیغام میں کہا کہ بھارت جہاں تحریک آزادی کو سبوتاژ کرنے کے لیے مختلف ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے، وہیں قابض فورسز نے کنن پوشپورہ جیسے اخلاق سوز واقعات کو ہماری تاریخ کا حصہ بنا دیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے علاقے کنن پوشپورہ میں 23 فروری 1991 کو بھارتی فوجیوں کی درندگی اور دہشت گردی کے بدترین واقعے کے خلاف مظفر آباد میں انٹرنیشنل فورم فار جسٹس اینڈ ہیومن رائٹس کے زیر اہتمام احتجاجی دھرنا دیا گیا۔ خواتین، بچیوں اور شہریوں کی بڑی تعداد نے بھارت مخالف دھرنے میں شرکت کی۔ کنن پوشپورہ کے اندوہناک واقعے میں ملوث بھارتی فوجیوں کے لیے عالمی عدالت انصاف میں مقدمات چلانے کا مطالبہ کیا گیا۔ مظاہرین نے برہان وانی چوک سے گھڑی پن چوک تک ریلی بھی نکالی۔ مقبوضہ کشمیر میں سانحہ کنن پوشپورہ کی متاثرہ خواتین سے اظہار یکجہتی کے لیے کل جماعتی حریت کانفرنس اور جموں کشمیر لبریشن کمیشن کے زیر اہتمام اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے احتجاجی مظاہرہ ہوا۔ مظاہرے کی قیادت کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر کے کنوینر محمود احمد ساغر کر رہے تھے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر بھارتی مظالم کے خلاف اور کشمیریوں کی حمایت میں نعرے درج تھے۔ اس موقع پر مقررین نے سانحہ کنن پوشپورہ کی متاثرہ خواتین کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ان متاثرہ خواتین پر ڈھائے جانے والے مظالم کا حساب بھارت کو دینا ہوگا۔
آج سے 32 سال قبل بھارتی فوج کا یہ درندگی جس میں 100 سے زیادہ خواتین کو بے حرمتی کا نشانہ بنایا گیا۔ بھارت کے فورسز، بھارت کی حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بسنے والے تمام لوگ آزادی کے مطالبے سے کسی طرح سے دستبردار ہو جائیں۔ اس کے لیے عصمت دری، بچوں کے اوپر پیلٹس اور اس کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کو نہ صرف گرفتار کرنا بلکہ انہیں ماورائے عدالت قتل کرنے کا سلسلہ بھی جاری رکھے ہوئے ہے بھارتی حکومت۔ اور دوسری جانب 2019 میں جو اقدامات اٹھائے 5 اگست 2019 کو، اس کے بعد خصوصی حیثیت کو ختم کیا گیا، جس کے بعد بھارت ایک دنیا کی سب سے بڑی جیل میں تبدیل ہو چکی ہے۔ بنیادی حقوق سلب کر لیے گئے ہیں کشمیر میں بسنے والے مسلمانوں کے۔ بھارتی حکومت وہاں پر آبادیاتی تناسب کو تبدیل کرنے کی سازش میں بھی مصروف ہے۔ اسی سلسلے میں بھارت کے مختلف صنعت کاروں کو زمینیں الاٹ کی جا رہی ہیں، جبکہ کشمیر میں بسنے والے لوگوں کی زرعی زمینیں ہوں، ان کے املاک ہوں، انہیں ضبط کیا جا رہا ہے اور ساتھ ساتھ انہیں بے دخل بھی کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، ترکی اور شام میں 6 فروری کے ہولناک زلزلے کے بعد آفٹر شاکس کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ دونوں ممالک میں اب تک 7200 سے زائد زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ شام اور ترکی میں زلزلے سے ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 48,128 ہو گئی ہے۔ مزید 6 اموات کے بعد ترکی میں زلزلے سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد 42,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ شام میں بھی مزید 6 اموات سامنے آئی ہیں، جس کے بعد مجموعی تعداد 5,818 ہو گئی ہے۔ دونوں ملکوں میں امدادی اور بحالی سرگرمیاں تیزی سے جاری ہیں۔ متاثرہ اضلاع میں عمارتوں کو چیک کر کے نقصانات کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ شام کے سرحدی علاقے ادلب میں حکام کا کہنا ہے کہ زلزلے سے علاقے میں 100 سے زیادہ شہر، قصبے اور دیہات متاثر ہوئے ہیں۔ 812 عمارتیں منہدم، 6,000 سے زیادہ کو نقصان پہنچا۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ترکی اور شام میں زلزلہ متاثرین کو خوراک، ادویات اور پناہ گاہوں کی اشد ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی امور کے رابطہ دفتر کے حکام کا یہ کہنا ہے کہ لوگوں کو اشیاء ضروریہ سمیت پناہ گاہیں، خیمے، خوراک اور نقد رقم کی ضرورت ہے۔ زلزلے نے چند منٹس میں ہنستے بستے گھروں کو کھنڈرات اور تباہی میں تبدیل کر دیا۔ شدید سردی کے موسم میں لوگ بیمار ہو رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ترقیاتی پروگرام UNDP کے ایک اہلکار کا یہ کہنا ہے کہ زلزلے سے ترکی میں 15 لاکھ افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ تقریباً 5 لاکھ مکانات دوبارہ تعمیر کرنا ہوں گے۔ جرمنی کی وزیر خارجہ نالینا بیئربوک نے ترکی کے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا اور زلزلہ زدگان کے لیے امدادی سامان ترک حکام کے حوالے کیا۔ متحدہ عرب امارات نے ترکی، شام اور زلزلہ متاثرین کے لیے امداد کے نئے مرحلے کا آغاز کیا ہے۔ جوائنٹ آپریشنز کمانڈ نے ایک بیان میں کہا کہ ہماری تمام تر توانائیاں متاثرہ افراد کی امداد اور بحالی پر مرکوز ہیں۔ انسانی ہمدردی کے لیے فضائی پل کے ذریعے آپریشن جاری رہے گا۔ UAE کی 134 امدادی ٹیمز متاثرہ علاقوں میں فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ اب تک 136 پروازوں کے ذریعے 3,000 ٹن سے زیادہ خوراک اور طبی سامان روانہ کیا جا چکا ہے۔ اور ناظرین، ترکی میں ریسکیو اور سرچ آپریشن مکمل کر کے پاکستان ریسکیو ٹیم وطن واپس پہنچ چکی ہے۔ ریسکیو ہیڈ کوارٹرز لاہور میں گفتگو کرتے ہوئے کمانڈر ڈاکٹر رضوان نصیر نے کہا کہ ہمیں خوشی ہے کہ مشکل گھڑی میں ہم ترک بھائیوں کے شانہ بشانہ رہے۔ سیکرٹری ایمرجنسی سروسز نے کہا کہ 146 مقامات پر سرچ اینڈ ریسکیو کنڈکٹ کی ٹیم نے 15 افراد کو زندہ ریسکیو کیا، 247 میتوں کو نکالا۔ دوران آپریشن ترک بھائیوں کی پاکستان ریسکیو ٹیم سے محبت اور وابستگی مثالی تھی۔ اس سے پہلے ترکی سے پاکستانی ریسکیو ٹیم کی وطن روانگی پر ایئرپورٹ سٹاف نے بھرپور خراج تحسین پیش کرتے ہوئے تالیوں کی گونج میں رخصت کیا۔ پروگرام میں یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ساتھ رہیے گا۔ نیا ہے جذبہ، نئی ہے امنگ، خبر کے ساتھ اس پر ہو اظہار خیال، دیکھنی ہوگی درآمد سے برآمد تک کی صورتحال، کون سی کرنسی ہے اپ، کون سی ڈاؤن، معاشی خود انحصاری کیسے حاصل کی جائے، رکھتے ہیں نظر ریئل اسٹیٹ سے لے کر کموڈیٹیز کے اتار چڑھاؤ تک، بزنس کی ہوگی بات ماہرین کے ساتھ۔
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 8 की। पाकिस्तान सुपर लीग के 12वें मैच में इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ल्मी की टीमें कराची में आमने सामने हैं। शाम 7 बजे से ये मैच पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। पीएसएल 2023 में पेशावर ज़ल्मी ने अब तक 3 मैचेस में से 2, जबकि इस्लामाबाद यूनाइटेड ने 2 में से 1 मैच में कामयाबी हासिल की है। मज़ीद बात करेंगे ज़ीशान क्यूम हमें ज्वाइन कर चुके हैं स्टूडियोज़ में। अस्सलाम वालेकुम ज़ीशान। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया ज़ीशान, आपने वक्त निकाला। इस मरतबा पीएसएल में हमें मुल्तान सुल्तान्स तो नज़र आ रहे हैं कि वो आउट क्लास कर रहे हैं तमाम टीम्स को, लेकिन इसके बावजूद एक मैच सब ने हार रखा है। विनिंग मोमेंटम किसी एक या 2 टीम्स के पास नहीं है, सब मैचेस हार रही हैं, जीत रही हैं। रिजवान, बिल्कुल इसको हम पीएसएल की खूबसूरती ही कह सकते हैं, क्योंकि देखें अगर एक ही टीम डोमिनेट करती जाए तो वो मज़ा नहीं रहता फिर लीग में। अगर तमाम टीमें जो है वो जीतना शुरू हो जाएं, जो है एक टीम सिर्फ जीतती रहे और बाकी हारती जाए, तब भी मज़ा नहीं आता। हर टीम जो है वो एटलीस्ट एक मैच हारी है और एटलीस्ट जो है वो एक मैच जीती है, तो ये एक मज़े की सिचुएशन बनती जा रही है, सिवाय मुल्तान सुल्तान के, क्योंकि वो तो नज़र आ रहे हैं कि सबसे पहली टीम होगी वो प्ले ऑफ मरहले के क्वालिफाई करने के लिए। लेकिन अभी भी कुछ नहीं कहा जा सकता। सुल्तान ने अभी तक 8 पॉइंट्स ही लिए हैं। और अभी के मैच की अगर मैं बात करूं तो पेशावर ज़ल्मी और इस्लामाबाद यूनाइटेड के दरमियान जो अब कराची में मैच हो रहा है, उसमें इस्लामाबाद यूनाइटेड ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया है, यानी कि पेशावर की टीम जो है वो अब इस्लामाबाद की टीम को टारगेट देगी। तो देखेंगे कैसा टारगेट देना पड़ेगा उनको, क्योंकि पेशावर की टीम जो है वो काफ़ी मजबूत टीम हो गई है बाबर आजम के आने से। फिर उनके पास बॉलिंग बड़े अच्छे ऑप्शंस हैं वहाब रियाज की सूरत में। तो इस्लामाबाद जो है वो देखेंगे कि अब किस तरह से अभी तक वहाब रियाज की बॉलिंग में अगर हम ज़ीशान देखें तो कोई इतनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ नज़र नहीं आई। उनके समीन गुल हों या फिर इरफान कादर हों, काफ़ी हद तक हमें नज़र आता है कि वो मेहनत कर रहे हैं, या फिर बैटिंग लाइन स्ट्रॉन्ग है ज़ल्मी की। इस्लामाबाद यूनाइटेड अभी तक 2 मैचेस ही खेले हैं, इतना ज़्यादा इम्पैक्ट हमें नज़र नहीं आया कि इस्लामाबाद यूनाइटेड की जितनी डेप्थ नज़र आ रही है, कोयटा की भी वैसी ही डेप्थ है। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने वही काम किया है कि टॉस जीतो और पहले फील्डिंग करो और आने वाले अब जो मैच है उसमें अब चेज़ करो। हालांकि तमाम टीम्स कामयाब नहीं हो रही चेज़ करते हुए। बिल्कुल ऐसा ही है रिजवान, तमाम टीमें जो हैं वो चेजिंग में कामयाब नहीं हो रही, लेकिन फिर भी वो टॉस का रिस्क मेरे ख्याल में नहीं लेना चाह रहे और वो पहले फील्डिंग को ही तरजीह देते हैं कि देख लें कि टारगेट कितना है, उस लिहाज से फिर अपनी स्ट्रेटजी अपना कर जो है वो उस टारगेट को जो है वो चेज़ करने की कोशिश करें। बहरहाल मेरे ख्याल में पेशावर की टीम को ज़्यादा मसला नहीं होना चाहिए, अच्छी बैटिंग है उनके पास और इस वक्त T20 क्रिकेट की जो है वो वन ऑफ द बेस्ट बैटिंग लाइनअप पेशावर ज़ल्मी के पास है। देखिए आप, उनके पास बाबर आजम हैं, मोहम्मद हारिस हैं, साइम अयूब ने बड़ी कमाल की शॉट्स खेली हैं और वो बड़े उभर कर सामने आए हैं। कैडमोर हैं उनके पास, रवन पावल हैं, जिमी निशम के सूरत में उनके पास एक बड़ा अच्छा ऑलराउंडर है। फिर बॉलिंग में उनके पास ऑप्शंस देख लें आपके, वहाब रियाज हैं, खुरम शहजाद हैं, सलमान इरशाद हैं, तो अच्छा उनका कॉम्बिनेशन बना हुआ है। और मेरे ख्याल में बाबर आजम जो अपना एक एक्सपीरियंस लेकर चल रहे हैं नेशनल टीम का, वही अप्लाई कर रहे हैं अब पेशावर ज़ल्मी की टीम में। तो थोड़ा सा इस्लामाबाद यूनाइटेड के बारे में भी ऐसा ही एनालिसिस बता रहे हैं हमारे नाज़रीन को कि उसमें कौन कौन से प्लेयर्स शामिल हैं और कौन कौन से खतरनाक प्लेयर्स शामिल हैं। देखिए इस्लामाबाद की भी एक एक्सपीरियंस बैटिंग लाइनअप है। आप देख लें कि उनके पास जो कैप्टन हैं शादाब खान हैं, पाकिस्तान के वाइस कैप्टन भी हैं वो वाइट बॉल क्रिकेट में, तो उनके पॉल स्टर्लिंग आपको पता है कि कितने ख़तरनाक प्लेयर हैं वाइट बॉल में, वो उनके पास हैं। कॉलिन मनरो हैं, इसके अलावा एलेक्स हेल्स हैं, आसिफ अली बड़े अरसे से इस्लामाबाद यूनाइटेड के साथ हैं, वो भी उनके पास हैं। आज़म खान इस दफ़ा जो है वो इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से खेल रहे हैं, वो भी एक बड़ा अच्छा ऑप्शन है, हार्ड हिटिंग ऑप्शन है उनके पास। रहमानुल्लाह गुरबाज हैं उनके पास, तो बैटिंग में तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। हसन अली को अभी तक उन्होंने सही तरह से यूटिलाइज़ नहीं किया इस्लामाबाद यूनाइटेड ने, वरना वो भी उनके लिए एक अच्छा ऑलराउंडर साबित हो सकते थे। इसके अलावा ज़ीशान ज़मीर हैं उनके पास, अबरार अहमद हैं जो कि टेस्ट स्क्वाड से उनको जो है वो पिक किया गया है, रोमान रईस हैं उनके पास बॉलिंग ऑप्शन में, तो इनके पास भी ऑप्शंस बड़े अच्छे हैं और मेरे ख्याल में एक अच्छा मुकाबला होगा हर जो आज दोनों टीमों के दरमियान, क्योंकि दोनों टीमें जो हैं वो पेशावर ज़ल्मी जो है वो 3 मैच खेल चुकी है, 2 जीती है 1 हारी है, जबकि इस्लामाबाद की टीम जो है वो 2 मैच खेलकर 1 जीती है और 1 हारी है। लेकिन दोनों टीमों का जो नेट रन रेट है वो -0 में है, तो मेरे ख्याल में इसको मद्देनजर रखते हुए आज दोनों टीमें मैदान में उतरेंगी कि एटलीस्ट अपने ना सिर्फ मैच जीतें बल्कि नेट रन रेट को भी जो है एटलीस्ट पॉजिटिव में लेकर जाएं। वो अभी तो खैर हम ये कह सकते हैं कि टूर्नामेंट का बिल्कुल पहला फेज चल रहा है और टीम्स अपना रिदम पकड़ रही हैं, बहुत सारे प्लेयर्स टेस्ट हो रहे हैं, कुछ प्लेयर्स इंजर्ड होकर बाहर जा रहे हैं। कल के मैच की थोड़ी सी बात कर रहे थे। कल कराची डोमिनेट करता हुआ मैच दे बैठा मुल्तान
ملتان سلطانز کو اور جو کمپوزر نظر آیا ہمیں رضوان کا، ایون کہ 15ویں اوور کے بعد بھی جب ایون تھی سچویشن، میچ حق میں ہو گیا تھا، پہلے 10 اوورز تو کراچی کنگز نے ڈومینیٹ کیا اپنی اننگز میں، اس کے بعد کم بیک کیا ملتان سلطانز نے. کراچی نے کل کیا غلطی کی؟ دیکھیں کراچی وہی غلطی کر رہا ہے جو کہ وہ ابھی تک ہم نے دیکھا کہ وہ گزشتہ میچز میں بھی کرتا آیا ہے. وہ میچ اچھا کھیل رہے ہیں، چیز بھی اچھا کر رہے ہیں، وہ فنش نہیں کر پا رہے. جو 17 اوورز تک آپ دیکھیں کہ گیم جو ہے وہ پچھلے میچز میں بھی دیکھیں 17-18 اوور تک گیم، آخری اوور تک وہ گیم کو لے کر چلتے ہیں اور ایک سچویشن ایسی بنا بھی لیتے ہیں کہ وہ میچ جیتنے کی جو ہے وہ پوزیشن میں ہوتے ہیں، لیکن انفارچونیٹ ہیں تھوڑے سے کہ وہ فنش نہیں کر پا رہے. عماد وسیم ان کے کیپٹن جو ہیں وہ ہم نے دیکھا کہ ہر میچ میں وہ ایک اچھی اننگز کھیلتے ہیں، ان پر کافی زیادہ ذمہ داری پڑ جاتی ہے، لیکن ان کا ساتھ کوئی اس طرح سے دے نہیں پاتا جو میچ کو فنش کر سکے. تو اب وسیم اکرم بھی ہم نے دیکھا کافی غصے میں تھے کہ وہ چاہ رہے تھے کہ 4 گیندوں پہ جو 6 رنز تھے وہ بن جائیں، لیکن ایسا ہو نہیں سکا، تو ان کو بھی تھوڑا سا ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی. محمد عامر کے ان کے پاس اس میچ میں جو ہے وہ اویلیبل نہیں تھے. لیکن پاکستان کی کرکٹ ٹیم جو ہے میرے خیال میں بہت زیادہ خوش قسمت ہے کہ ان کے پاس بابر اور رضوان کی صورت میں پلیئرز ہیں. دیکھیں رضوان کتنے ایک زبردست قسم کے پلیئر ہیں کہ وہ اوپن کرتے ہیں اور نہ صرف وہ ایک بڑی اننگ کھیلتے ہیں، وہ مومنٹم بھی بنائی رکھتے ہیں ساتھ ساتھ اور دوسرے پلیئرز کو بھی بیک اپ کرتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں تھوڑے سے انڈر ریٹڈ پلیئر ہیں اس وقت ورلڈ میں. جتنی پرفارمنس ان کی ہے، جس طرح سے کنسسٹنٹ وہ جا رہے ہیں، میرے خیال میں ان کو جو ہے وہ ون آف دا بیسٹ اس وقت بیٹر کا جو ہے وہ درجہ ملنا چاہیے. صرف رینکنگ نہیں ہمیں آئی سی سی کی دیکھنی چاہیے. یہ تو ہو گئی کرکٹرز کی اور ٹیمز کی بات. اب کچھ بات کر رہے تھے ہم کل تھینک یو ملتان کا ہاؤس فل کا ہم نے دیکھا سائن ملتان اسٹیڈیم میں. آج کراچی میں مقابلہ ہے تو یہاں پر بھی کمپٹیشن شروع ہوگا اسٹیڈیم بھرنے کا یا پھر یہ سلسلہ راولپنڈی شفٹ ہوگا؟ دیکھیں ملتان نے واقعی جو آخری میچ تھا کل تھا بہت زبردست قسم کا انہوں نے رسپانس دیا ہے. کراؤڈ آئی تھی، انہوں نے وہ چاہ بھی رہے تھے کہ ان کی ٹیم جو ہے ملتان جیتے اور وہی ہوا جو ان کے میرے خیال میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کا پیسہ وصول ہو گیا کہ ان کی اپنی جو ٹیم تھی ان کا آخری میچ جو ان کے شہر میں تھا وہ اس طرح سے زبردست طریقے سے جیتے ہیں. رضوان نے سینچری بنائی ہے پی ایس ایل کی، جو ہے ان کی اس پی ایس ایل میں یہ دوسری سینچری تھی، پہلی مارٹن گپٹل بنا چکے تھے. تو تھینک یو ویری مچ ملتان کہ آپ نے جو ہے وہ اتنا زبردست پی ایس ایل کو ہوسٹ کیا. اب کراچی میں شفٹ ہو رہا ہے، لاہور میں شفٹ ہو رہا ہے اور ساتھ ہی اس کے بعد یکم کو راولپنڈی میں جو ہے وہ میچز شروع ہو جائیں گے. تو یہ جس طرح کا ملتان نے رسپانس دیا ہے میرے خیال میں اب کراچی، لاہور اور راولپنڈی کو بھی دینا چاہیے. راولپنڈی کو سب سے زیادہ 11 میچز ملے ہیں تو ان کے پاس چانس بھی زیادہ ہیں کہ پنڈی کے بوائز آئیں، اپنے اسٹیڈیم کو بھریں اور پوری دنیا کو ایک بہترین میسج دیں کہ پنڈی بوائز جو ہیں وہ کرکٹ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. اچھا، تو آج کے میچ کے لیے کیا فیوریٹ؟ ٹاس تو ہو چکا اور ٹیم سے آپ نے ہمارے ناظرین کو بتائی، تو آپ کے پرسنلی فیوریٹ آج کون سی ٹیم ہے، زلمی یا پھر یونائیٹڈ؟ دیکھیں پرسنلی تو اب بابر اعظم جس ٹیم میں ہوں گے تو ظاہر ہے اس ٹیم کو کون جو ہے وہ پسند نہیں کرے گا. تو زلمی بھی ہیں دوسری جانب. دیکھیں شاداب بھی ہیں، وہ بابر کے بعد میرے خیال میں رینکنگ میں آتے ہیں، پہلے ان کو رینکنگ میں لے کر نہیں جا سکتے. وہ ہمارے شہر کی ٹیم ہے اور ایک ہماری فیوریٹ ٹیم ہے، تو اس کے درمیان جو ہے کسی ایک کو چوز کرنا میرے خیال میں یہ تھوڑا سا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. تو اسلام آباد میں ہم رہ کر اگر ہم کہیں کہ ہم پشاور کو سپورٹ کرتے ہیں تو یہ بھی میرے خیال میں اسلام آباد کے ساتھ زیادتی ہوگی. بہرحال دونوں ٹیمیں اپنی ہیں اور صرف ہمیں چاہیے ایک اچھا مقابلہ آج دیکھنے کو ملے گا اور یہی ہم چاہتے ہیں کہ دونوں ٹیمیں جو ہیں وہ تگڑی فائٹ کریں اور جب میچ ختم ہو تو ہم یہ کہیں کہ صرف ایک ٹیم ہاری نہیں ہے بلکہ جو ہے وہ ایک ٹیم جیتی ہے. تو مزہ آئے گا میرے خیال میں شاداب ورسز آج بابر اعظم اس میچ کا. چلے پاکستان سپر لیگ کے میچز جاری ہیں پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر. یہ میچز آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں اور ذیشان قیوم تمام میچز کی اپڈیٹس چاہے وہ پری میچ ہو یا پوسٹ میچ ہو وہ تمام طرح انالیسز لے کر آتے ہیں. اب کبھی کبھار موقع ملتا ہے ہمیں اسٹوڈیوز میں بھی آپ سے گفتگو کرنے کا اور آپ کا انالیسز جانے کا. بہت بہت شکریہ آپ کا ذیشان قیوم، آپ اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ رہے. آئندہ آنے والے میچز میں بھی آپ کا تجزیہ جو ہم ناظرین تک پہنچاتے رہیں گے. بالکل جی، اور اب کچھ بات کر لیتے ہیں پاکستان سپر لیگ سیزن 8 کے کچھ دیگر میچز کے حوالے سے بھی. 13ویں میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز اور اسلام آباد کی ٹیمیں کراچی میں مد مقابل ہوں گی اور میچ شام 7 بجے شروع ہوگا. پی ٹی وی سپورٹس پر ایچ ڈی پر یہ میچ براہ راست دکھایا جائے گا. پی ایس ایل 8 میں دونوں ہی ٹیمیں پہلی بار آمنے سامنے آ رہی ہیں.
गुज़श्ता इवेंट्स में दोनों टीम्स के दरमियान 15 मैचेस खेले जा चुके हैं। 8 में कोयटा जबकि 7 में इस्लामाबाद ने कामयाबी हासिल की। और अगर अहम खिलाड़ियों की बात की जाए तो बैटर्स में कोयटा के पास जेसन रॉय, इफ्तिखार अहमद, जबकि इस्लामाबाद के पास आजम खान, कॉलिन मंरो जारहाना बैटर्स हैं। बॉलर्स में कोयटा के पास नसीम शाह, मोहम्मद हसनैन, जबकि इस्लामाबाद के पास शादाब खान और फ़हीम अशरफ जैसे बॉलर्स मौजूद हैं। और पाकिस्तान सुपर लीग की खूबसूरती यह है कि इसमें क्रिकेट के साथ साथ और भी बहुत सारी दीगर सरगर्मियां जारी रहती हैं। पीएसएल फ्रेंचाइज पेशावर ज़ल्मी के खिलाड़ियों ने कराची में कैंसर के मरज़ से सेहतयाब होने वाले बच्चों से मुलाकात की है। पेशावर ज़ल्मी के कप्तान बाबर आजम, हेड कोच डेरिन समेत दीगर प्लेयर्स बच्चों से मिले। बच्चों ने डेरिन सेमी को पेशावरी चप्पल और पेशावरी टोपी का तोहफा भी पेश किया। डेरिन सेमी ने इस मौके पर बच्चों का शुक्रिया अदा किया। बच्चों ने पेशावर ज़ल्मी स्क्वाड के साथ तस्वीर बनवाई और ऑटोग्राफ भी लिए। दिफाई चैंपियन लाहौर कलंदर्स के खिलाड़ियों ने लाहौर के होटल में भरपूर जिम सेशन किया। फ़खर जमान, कामरान गुलाम, हुसैन तलत और समान खान समेत दीगर खिलाड़ियों ने सेशन में शिरकत की। खिलाड़ियों ने जिम एक्सरसाइज के अलावा ट्रेनर की निगरानी में मुख्तलिफ ड्रिल्स की। लाहौर कलंदर्स की टीम इतवार को PSL 8 का चौथा मैच पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ खेलेगी। कलंदर्स ने PSL 8 में अब तक 3 मैचेस खेले हैं, 2 जीते 1 हारा। लाहौर कलंदर्स के पॉइंट्स की तादाद 4 है, लेकिन इसका नेट रन रेट -0.05 है। और PSL के बाद अब प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक दिलचस्प खबर। सऊदी अरब के शहर अल जबेल में यौम तासीस के मौके पर एयर शो का एहतमाम किया गया, जिसमें सऊदी फ़ज़ाइया के जहाज़ों ने भरपूर करतब दिखाए। एयर शो को देखने के लिए सऊदी और पाकिस्तानी शहरियों समेत दीगर गैर मुल्कियों की बड़ी तादाद मौजूद थी। सऊदी फ़ज़ाइया की टीम ने फ़ज़ा में मुख्तलिफ फॉर्मेशंस बनाकर खूब करतब दिखाया और फ़ज़ा में मुख्तलिफ रंग छोड़कर आसमान को रंगीन बना दिया। लोगों की बड़ी तादाद ने फ़ज़ाई मुज़ाहरे को खूब सराहा। सऊदी अरब के यौम तासीस के हवाले से बुलेवार्ड वर्ल्ड में खुसूसी तकरीबात जारी हैं। सऊदी शहरी रिवायती लिबास में शिरकत कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तानियों समेत दीगर गैर मुल्की भी शरीक हैं। बुलेवार्ड वर्ल्ड में यौम तासीस के पहले रोज़ आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया गया, जिससे आसमान पर रंगो नूर की बारिश हो गई। और इसी खबर के साथ प्रोग्राम पहुंचा अपने इख्तिताम को। नाज़िया कमल और रिजवान अली अहमद को हमारी टीम के हमरा इजाज़त दीजिए। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।